मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ों, अगर तुम्हारा दिल किसी परेशानी किसी तकलीफ़ की वजह से परेशान है तो जानते हो अल्लाह किस चीज़ का इशारा दे रहा है। एक बात हमेशा याद रखना, अल्लाह पाक तुम्हें वो अता करेगा जो तुम चाहते हो, बल्कि उससे बढ़कर अता करेगा जो तुम मांगते हो। उसे वो और बेहतर बना कर देगा। उसे सब पता है कि कब कैसे तुम्हारे पास वो चीज़ पहुंचानी है, कब पहुंचाना बेहतर है। जो तुम चाहते हो, जिस चीज़ के बारे में तुम सोचते हो कि बहुत देर हो रही है, दरअसल वो तुम्हारी जल्दबाजी होती है कि कैसे फटाफट सब मिल जाए। प्यारे अजीज़ों, जो तुम चाहते हो, मगर सब्र करना पड़ेगा, तभी तो चीज़ें सही होंगी। पता है सब्र मुश्किल है, बहुत मुश्किल, बल्कि शायद मुश्किल लफ्ज़ भी कम है। क्योंकि कभी कभी सब्र करते सालों गुजर जाते हैं, तो कभी कभी सारी जिंदगी। मगर ये भी सच है कि जिसने सब्र कर लिया ना, उसको उसका सिला बहुत खूबसूरत मिलता है। अभी नहीं मिल रहा, कोई बात नहीं, अल्लाह पर छोड़कर उस पर यकीन कर लो। क्योंकि जब भी तुम्हारी दुआओं का जवाब आएगा ना, उनसे खाली नहीं आएगा। प्यारे अजीजों, बस अल्लाह पाक पर यकीन रखो, क्योंकि उसकी तदबीरें हमारे देखे हुए ख्वाबों से बहुत खूबसूरत होती हैं। जब तुम्हारी नीयत साफ होती है और तुम किसी काम को करने के बारे में ठान लेते हो, तो कायनात की सारी ताकतें मुतहर्रिक हो जाती हैं और अल्लाह तबारक व तआला खुद तुम्हारी मदद करता है। ये मत देखा करो कि तुम्हारे बस में क्या है, बल्कि ये देखो ना कि तुम जिससे मांग रहे हो वो कौन है। वो हर चीज़ करने पर कादिर है। उसने अगर जख्म दिया है तो मरहम भी वही लगाएगा। अगर अल्लाह चाहे तो एक लम्हे में तुम्हारी सांस रोक ले। लेकिन इतने गुनाहों के बावजूद भी तुम्हें सांस आ रही है, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। वो अल्लाह ही तो है जो दिल की खामोशी भी समझ लेता है। हम गुनाह ऐसे करते हैं जैसे अल्लाह देख नहीं रहा हो, और अल्लाह माफ़ ऐसे करता है जैसे उसने हमको गुनाह करते देखा ही ना हो। दो तरह की मोहब्बत इंसान को गमगीन नहीं करती, एक अल्लाह से और दूसरी अल्लाह ताला के लिए किसी और से की गई। अगर अल्लाह की नाफरमानियां करके या नमाज पढ़े बगैर भी आपकी ज़िंदगी सही चल रही है, तो आपको ज़्यादा डरने की ज़रूरत, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको आखिरत के बदले ये दुनिया का आर्जी आराम अता कर देता है। अल्लाह ताला फरमाता है, तुम मांगो मुझसे, तुम्हारा मांगना अच्छा लगता है। मुझे तुम क्यों परेशान होते हो? क्या मेरी कुदरत पर यकीन नहीं तुमको? जब इंसान खामोश हो जाए और अपने हक के लिए भी ना बोले, तो समझ जाओ वो अपने अंदर बहुत कुछ दफन कर चुका है। अगर तुम महसूस करो कि तुम्हारा दिल सख्त, जिस्म कमज़ोर और रिस्क कम हो रहा है, तो जान लो कि तुम उस काम में मुब्तला हो जो तुम्हें नहीं करना चाहिए। ये कुदरत का कानून है कि जो इंसान किसी को इस्तेमाल करके उसे धोखा देकर अपनी खुशियां हासिल करता है, वो कभी ना कभी खुद उससे भी ज़्यादा दूसरों के हाथों इस्तेमाल होकर जिंदगी में दुख सहता है। कोई इंसान कितना भी गुनहगार क्यों ना हो, अल्लाह कभी भी उसके लिए दुआ का वसीला, तौबा का दरवाज़ा और रिज़्क का दरवाज़ा बंद नहीं करता। अगर किसी ने अल्लाह को पाना हो तो वो सब्र करने लग जाए, तो वो अल्लाह को पा लेता है। जब तुम उसकी चाहत को अपनी चाहत बना लेते हो, तो वो भी तुम्हारी चाहत के लिए कुन फरमा देता है। ये ज़िंदगी आर्जी है, तुम्हारे मुश्किलात भी आर्जी हैं। बस तुम अपने रब के शुक्रगुजार रहो। जो लोग टूट जाते हैं और अल्लाह के सामने रोते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला उन्हें फिर जोड़ता है और पहले से बेहतर और मजबूत बनाता है। बेशक अल्लाह बहुत बड़ा है। पता है अल्लाह की मोहब्बत क्या है? वो सारे दिन तुम्हारे गुनाह देखता रहता है, हमारी नाफरमानियां देखता रहता है, और सुबह ही अपने फरिश्तों के हाथों हमारा रिज़्क भेजता है। ये जो पूछते हैं कि तेरे चेहरे की चमक कहाँ चली गई, बीमार है क्या तू? तू तो उनके लिए अंदरूनी गम बाहर की जबानी खा जाती है। और लोग पूछते हैं तेरे चेहरे की रौनक कहाँ गई? वो चेहरे को पढ़ते नहीं कि अंदरूनी गम उस इंसान को खा रहे हैं जो इस इंसान के अंदर दबे पड़े हैं, जिसका वो किसी से जिक्र भी नहीं कर पाता। अल्लाह कभी भी किसी के लिए भी अपना दरवाज़ा बंद नहीं करता।
اللہ واپس آنے والوں کے لیے ہمیشہ اپنا دروازہ کھلا رکھتا ہے۔ پیارے عزیزو، اللہ پاک کبھی بھی اپنے بندوں کی دعائیں رد نہیں کرتا۔ ہاں، اپنے پاس سنبھال لیتا ہے اور پھر وہ وہاں سے عطا کرتا ہے جہاں ہم نے گمان بھی نہیں کیا ہوتا۔ جب تمہیں ذکر الہی سننا اچھا لگنے لگے تو جان لو کہ تمہیں اللہ سے اور اللہ کو تم سے محبت ہو گئی ہے۔ پیارے عزیزو، ظالم سمجھتے ہیں کہ انہیں دنیا کی بادشاہت میسر آ گئی ہے، ان پر کوئی گرفت کوئی پکڑ نہیں۔ بے شک اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک کسی شخص کا صدقہ اس کی قبر کی گرمی کو دور کر دیتا ہے، اور قیامت کے دن مومن اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا۔ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان مرد اور مسلمان عورت جمعے کے دن یا جمعے کی رات میں مرے تو وہ عذاب قبر اور فتنے قبر سے بچا لیا جائے گا، اور اللہ اسے اس حال میں ملے گا کہ اس پر کچھ حساب نہ ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جس مسلمان کی نظر کسی عورت کے حسن پر جا پڑے اور وہ اپنی نگاہ جھکا لے تو اللہ پاک اس کے دل میں عبادت کی لذت عطا فرمائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جب سخت گرمی ہو تو ظہر کی نماز دیر میں پڑھا کرو، کیونکہ گرمی کی سختی دوزخ کی تیزی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دوزخ کو 1000 سال تک دھوکا گیا تو وہ لال ہو گئی، پھر 1000 سال تک دھوکا گیا تو وہ سفید ہو گئی، پھر اسے 1000 سال تک دھوکا گیا تو وہ کالی ہو گئی۔ چنانچہ اب دوزخ کالی اور اندھیری والی ہے۔ دوزخ کی آگ اتنی خطرناک، اگر دوزخی کو اس آگ سے نکال کر دنیا کی آگ میں ڈال دیا جائے تو اس کو دنیا کی آگ میں نیند آ جائے۔ دوزخیوں میں سب سے ہلکا عذاب اس شخص پر ہوگا جس کی دونوں جوتیاں اور تسمے آگ کے ہوں گے، جس کی وجہ سے ہانڈی کی طرح اس کا دماغ کھولتا ہوگا۔ جہنم اتنی گہری ہے، اگر جہنم میں ایک پتھر ڈالا جائے تو دوزخ کی تہہ میں پہنچنے تک 70 سال لگ جائیں گے۔ دوزخ کو 4 دیواریں گھیرے ہوئے ہیں، اور دوزخ کی دیواریں اتنی موٹی ہیں کہ صرف ایک دیوار کی چوڑائی طے کرنے کے لیے 40 سال لگ جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے بہت سے فرشتے ہیں جو زمین میں گشت لگاتے پھرتے ہیں اور میری امت کا سلام مجھ تک پہنچاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعے کے دن مجھ پر کثرت سے درود شریف بھیجا کرو۔ جو بندہ جنتی ہے اس کو قبر میں صبح شام جنت پیش کی جاتی ہے، اور جو دوزخی ہے اس کو صبح شام دوزخ پیش کی جاتی ہے، اور ان سے کہا جاتا ہے کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے۔ جو بندہ روضۂ اقدس کے پاس کھڑا ہو کر درود پاک پڑھے اس کو حضور سنتے ہیں، اور جو دور سے درود پاک بھیجے اس کو فرشتے پہنچا دیتے ہیں۔ پیٹ کے مرض میں مرنے والوں کو عذاب قبر نہیں دیا جائے گا۔ پیٹ کے کئی مرض ہیں، جو بھی موت کا سبب بن جائے اس کو قبر میں عذاب نہ ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مسلمان جمعے کے دن یا جمعے کی رات مرتا ہے تو اس کو اللہ قبر کے فتنوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ جب مومن بندہ دفن کر دیا جاتا ہے تو اس سے قبر کہتی ہے کہ مرحبا، تو اپنے ہی گھر آیا ہے۔ جب کافر دفن کر دیا جاتا ہے تو اس سے قبر کہتی ہے کہ تیرا آنا برا آنا ہے، اور تو بری جگہ آیا ہے۔ تو سمجھ لے کہ مجھ پر چلنے والوں میں تو مجھے سب سے زیادہ دشمن تھا۔ چگلی کرنے اور پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچنے سے عذاب قبر ہوتا ہے۔ موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، کیونکہ قبر پر کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جس دن وہ یہ نہ کہتی ہو کہ میں بیگانے کا گھر ہوں، اور میں تنہائی کا گھر ہوں، اور میں مٹی کا گھر ہوں، اور میں کیڑوں کا گھر ہوں۔ قبر کا عذاب اگر آنکھوں سے دیکھ لیا جائے یا کانوں سے سن لیا جائے تو انسان ترنت بے ہوش ہو جائے اور ہنسنا بھول جائے۔ صبر کرو اور دیکھو تمہارے ساتھ برا کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ کیسا بدلہ لیتا ہے۔ جب انسان اللہ کی پکڑ کو بھول جاتا ہے تو اس کا دل سخت ہو جاتا ہے، اور سخت دل اللہ تعالیٰ کے غضب کی نشانی ہے۔ اصلاح چاہتے ہو تو غلطی تسلیم کرو، خوشی چاہتے ہو تو دوسروں کو خوشی دو، مگر سب کہاں ایسے سمجھتے ہیں۔ دوستو، کامیابی چاہتے ہو تو ماں باپ کی خدمت کرو۔ جب تمہارے دل میں کسی کے لیے نفرت پیدا ہونے لگے تو فوراً اس کی اچھائیوں کو یاد کرو۔ اپنے رب کے آگے سچے دل سے اپنی کمزوریاں بیان کر دیا کرو۔
وہ انہیں तुम्हारी कुव्वतों में तब्दील कर देगा। बेशक वो हर चीज पर कादिर है। इंसान दुनिया में जितना मर्जी तकब्बुर कर ले, आखिरकार उसे इस गोश्त ने कीड़े मकोड़ों की गिजा ही बनना है। हड्डियों ने पोशीदा होकर मिट्टी के नीचे ही जाना है। औरत को इज्जत रब ने तोहफे में दी है और मर्द को कमानी पड़ती है। जब इंसान खामोश हो जाए और अपने हक की नीवी ना बोले तो समझ जाओ वो अपने अंदर बहुत कुछ दफन कर चुका है। तौबा एक ऐसा दरवाज़ा है कि मौत की हिचकी तक खुला रहता है। दुआ ऐसा अमल है जो तकदीर को मात दे सकती है। ज़मीर ऐसा साथी है जो हमेशा हक की राह दिखाता है। प्यारे अजीज दोस्तों, अपनी आंखों को संभाल कर रखिए। इब्ने आदम घर से निकली हुई हर मजबूर बेटी बेहया नहीं, शरीफ औरत जिससे एक बार जुड़ जाए वो फिर वही उसका सब कुछ होता है। किसी और के साय का तो सवाल ही पैदा नहीं। जान दे देगी लेकिन शिर्क का ख्याल तक ना लाएगी। मर्द कहता है कि अकेली औरत महफूज नहीं होती, लेकिन ये नहीं बताता कि किस वजह से। अपनी बीवी का तहे दिल से शुक्र अदा करें, क्योंकि वो मौत की वादी से गुजर कर आपको बाप बनाती है। अगर कोई मर्द तुम्हें छोड़ दे तो दुखी होने के बजाय खुश हो जाया करो, क्योंकि वो वाकई मर्द होता तो कभी ना छोड़ता। अगर बीवी है तो गुलाम है, अगर बेटी है तो बोझ है, अगर बहन है तो शक है, शक का शिकार है। बस औरत माँ के रूप में ही कुछ अहमियत के हामिल रह गई है। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छे लगे तो आगे दोस्तों में शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।